नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान बज़ाहिर अपने सियासी बयानिए में सियासी लचक ले आए हैं। देखना यह है कि वफाकी हुकूमत का इस पर क्या रद्द-ए-अमल आता है। इस पर बात होगी इसी बुलेटिन में। और मैं हूं आपके साथ शहराम खालिक। मैं हूं सहरिश सलीम। हेडलाइंस अब जान चुके, बुलेटिन का करेंगे आगाज सियासत के मैदान से। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा, परवेज इलाही से बैकडोर आते नहीं है, सियासत में मुज़ाकरात के बगैर आगे नहीं बढ़ा जा सकता। मर जाऊंगा साथ नहीं बैठूंगा कहने वाला आज साथ बैठने को तैयार है। वज़ीर आज़म इत्तेहादी जमातों से मुशावरत से लाया अमल तय करेंगे। अदम एतमाद की तहरीक लानी है या नहीं, गवर्नर से एतमाद का वोट लेने का कहना है या नहीं, इसका फैसला होना बाकी है। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा, परवेज इलाही से बैकडोर राबते नहीं हैं, सियासत में मुज़ाकरात के बगैर आगे नहीं बढ़ा जा सकता। उन्होंने मजीद क्या कहा, आप भी सुनिए। कोई परवेज़ इलाही साहब के साथ हमारे को बैकडोर जो है वो राब्ते नहीं है। मुज़ाकरात की अगर बात हुई या फैसला हुआ तो वो फिर बिल्कुल अवाम के सामने होगा। तोशा खाना, वहाँ से घड़ियाँ चोरी करके न सिर्फ बेची बल्कि पूरे मुल्क की इज़्ज़त को, कौम की इज़्ज़त को जो है वो नुकसान पहुँचाया। अगर उन्होंने जेल जाना है या उनके ख़िलाफ़ को केस बनना है तो वो हम तो नहीं बना रहे, ये उनके अपने काले करतूत हैं जिनका उन्होंने कभी जवाब नहीं दिया। 2014 से वो कहता है कि मैं अपने सियासी मुखालिफिन को छोड़ूंगा नहीं, मैं इनके साथ बैठने से बेहतर है कि मैं मर जाऊं। ये उसका मंत्रा रहा है कल तक। कल वो आप कह रहा है कि जी बैठे मेरे साथ। वज़ीर आज़म इंशाअल्लाह ताला आज या एक दो रोज़ में हमारे जो अलाइज़ हैं उनके साथ बैठेंगे और फिर जो भी मुश्तरका तौर पे इसका फ़ैसला होगा वो उसके मुताबिक जो है वो आगे बढ़ेंगे। मुज़ाकरात से इनकार या गुफ्तगू से इनकार जो है पार्लिमानी जमहूरी सिस्टम में मुमकिन नहीं है। मुजरिम वज़ीर दाखिला खुद अपने हलके से महरूम हो चुका। कौमी सियासत पर इसकी राय ज़नी मुज़हिका खेज़ है। रहनुमा तहरीक इंसाफ फ़रूख हबीब का राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू पर रद्द-ए-अमल। कहा, असम्बलियों की तहलील इमरान खान का इख्तियार है, चेयरमैन फैसला करेंगे तो लम्हे के तवक्कुफ के बगैर अमल दरामद किया जाएगा। उन्होंने कहा, भड़के मारने वाले हिम्मत का मुजाहरा करें और इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें। फौरी और साफ शिफाफ इंतखाबात मुल्क की नागुज़ीर ज़रूरत है। मईशत बुरी तरह से डूब रही है। करप्ट गिरोह अपनी डूबती हुई सियासत बचाने के लिए हाथ पांव मार रहे हैं। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा, इमरान खान कुछ नहीं करने जा रहे, ये असम्बली भी नहीं तोड़ेंगे। जिस सूबे की असम्बली तोड़ेंगे वहाँ इलेक्शन करवा देंगे। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बोले, इमरान खान की बात को कभी संजीदा नहीं लिया है। उन्होंने कल अपनी बात से यू टर्न लिया। अब इमरान खान ने मुज़ाकरात की बात की जो एक सियासी बात है। तमाम इत्तेहादियों से मुशावरत करके आगे बढ़ेंगे। इमरान खान पौने 4 साल वज़ीर आज़म रहे, कभी अपोजिशन लीडर से बात नहीं की। उन्होंने बतौर वज़ीर आज़म आईनी तकर्री पर मुशावरत नहीं की है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इमरान खान कुछ नहीं करने जा रहे, ये असम्बली नहीं तोड़ेंगे। जिस सूबे की असम्बली तोड़ेंगे वहाँ इलेक्शन करवाएंगे। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मजीद बोले, इमरान खान की बात को कभी संजीदा नहीं लिया। उन्होंने कल अपनी बात से यू टर्न लिया। अब इमरान खान से मुज़ाकरात की बात की जो एक सियासी बात है। तमाम इत्तेहादियों से मुशावरत करके आगे बढ़ेंगे। इमरान खान पौने 4 साल वज़ीर आज़म रहे, कभी अपोजिशन लीडर से बात नहीं की। जबकि मुस्लिम लीग नून की क़यादत पंजाब असम्बली को बचाने के लिए मुतहरिक हो चुकी है। वज़ीर आज़म की रिहाइशगाह पर मुस्लिम लीग नून का इजलास जारी है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कानूनी मामलात पर ब्रीफिंग दे रहे हैं। इस पर मज़ीद बात करेंगे। मियाँ शाह नदीम हमारे साथ मौजूद हैं। मियाँ शाह नदीम, इस इजलास के एजेंडे से मुतल्लिक बताइएगा। जी, इस वक्त जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ है उनकी रिहाइशगाह पर मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत का इजलास शुरू हो चुका है। इजलास में तमाम सीनियर क़यादत मौजूद है। राना सनाउल्लाह, अयाज सादिक, अताउल्लाह तारड़ और इसके साथ साथ आज़म नज़ीर तारड़ भी मौजूद हैं। ज़राए ने बताया कि आज़म नज़ीर तारड़ जो है वो तहरीक में एतमाद और एतमाद की तहरीक के हवाले से तमाम कानूनी और आइनी ऑप्शंस पर ब्रीफिंग दे रहे हैं और इस हवाले से मुशावरत की जा रही है कि तमाम जो कानूनी है और आइनी ऑप्शंस हैं उनको कैसे इस्तेमाल किया जाए। और इसके साथ साथ ज़राए ने यह भी बताया है कि जो नवाज शरीफ है उनको भी इस हवाले से एतमाद में लिया जाएगा
اور اس کے ساتھ ساتھ اتحادیوں کو بھی اعتماد میں لیا جائے گا. کل بھی ایک اجلاس 2 اجلاس ہوئے تھے, آج پھر جو ہے وہ اجلاس جو ہے وہ جاری ہے. اس کے ساتھ عمران خان نے جو مذاکرات کی پیشکش کی ہے اس پر بھی آپس میں مشاورت جاری ہے. جی میاں شاہ ندیم اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. خیبر پختونخوا اسمبلی کی تحلیل کا معاملہ تحریک انصاف کی کے پی کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس آج ہوگا. پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان آج پشاور جائیں گے اور اجلاس کی صدارت کریں گے. اجلاس میں اراکین سے اسمبلی تحلیل کرنے کے معاملے پر آراء معلوم کی جائیں گی. اس پر مزید بات کریں گے شاہد چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں. شاہد بتائیے گا اس حوالے سے. بالکل, چیئرمین تحریک انصاف عمران خان جو ہے وہ آج دوپہر میں جو ہے وہ پشاور جائیں گے اور کے پی کے کا جو ہے وہ دورہ کر رہے ہیں اور ثانیہ وزیر آباد کے بعد, اور وہاں پر پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کی جو ہے وہ صدارت کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو کے پی کے رہنما ہیں ان کو اعتماد میں لیں گے. اراکین اسمبلی کے ساتھ ان کی ملاقات ہوگی اور اس میں مشاورت ہوگی کے پی کے اسمبلی کو تحلیل کرنے کے حوالے سے, اور اس کے ساتھ ساتھ تمام ارکان کی رائے جو ہے وہ معلوم کی جائے گی. کل بھی پنجاب اسمبلی کے ارکان کی رائے جو ہے عمران خان نے جانی تھی, اور آج کے پی کے کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس جو ہے وہ ہونے جا رہا. اور چیئرمین تحریک انصاف آج دوپہر میں جو ہے وہ کے پی کے جائیں گے اور پشاور میں اہم اجلاس کی جو ہے وہ صدارت کریں گے, اور اس کے بعد مختلف تجاویز لینے کے بعد جو ہے وہ حتمی فیصلہ کریں گے. اس سے پہلے وہ واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ کے پی کی اور پنجاب اسمبلی کو جو ہے وہ تحلیل کیا جائے گا. کب تک جو ہے اس کو تحلیل کیا جائے, اس حوالے سے رائے کے ارکان کی رائے جو ہے وہ لیں گے. اس کے ساتھ ساتھ کل مذاکرات کی جو ہے وہ بھی پیشکش کی گئی تھی. مشروط سے عام اور صاف و شفاف انتخابات جو ہیں وہ فوری طور پر کروانے کے لیے اگر مذاکرات ہوتے ہیں تو ان کو بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. تو اس حوالے سے تمام تر صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ آج سارا دن مصروف دن گزاریں گے. شام میں سندھ اسمبلی کے اراکین جو ہیں وہ بھی لاہور پہنچے ہیں اور ان کے ساتھ بھی ان کی ملاقات ہوگی. جی شاہد چودھری اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. پاکستان پیپلز پارٹی برطانیہ کے زیر اہتمام پیپلز پارٹی کے 55ویں یوم تاسیس کی تقریب ویسٹ لندن میں منعقد کی گئی, جس میں برطانیہ بھر سے جیالوں نے شرکت کی. تقریب میں آزاد کشمیر مظفر آباد کے انتخابات میں پارٹی کی جیت کا جشن منایا گیا اور کیک کاٹا گیا. پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما چودھری محمد ریاض تقریب کے مہمان خصوصی تھے. تفصیلات غلام حسین اوان کی رپورٹ میں. پاکستان پیپلز پارٹی یو کے اور گریٹر لندن کی جانب سے لندن کے علاقے ساؤتھ ہال میں پیپلز پارٹی کا 55 سالہ یوم تاسیس منایا گیا, جس میں کارکنوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. تقریب کے مہمان خصوصی پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما چودھری محمد ریاض تھے, جن کا کہنا تھا کہ آزاد کشمیر کے بلدیاتی انتخابات میں پارٹی کی جیت پر وہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری, آصف علی زرداری, فریال تالپور کو مبارکباد پیش کرتے ہیں, جن کی قیادت میں آزاد کشمیر میں ریکارڈ ترقیاتی کام کیے گئے. 5 یونیورسٹیز اور 3 میڈیکل کالجز بنائے گئے, جہاں پاکستان سے بھی طالب علم آ کر تعلیم حاصل کر رہے ہیں. تقریب سے پی برطانیہ کے صدر محسن باری, میاں سلیم, ابرار میر, مشتاق لاشاری, شکیل متل, امانت علی انجم, مشتاق لاشاری, آصف خان, اظہر بڑالوی, الطاف خان, چودھری نثار اور دیگر رہنماؤں نے بھی خطاب کیا. صدر پیپلز پارٹی برطانیہ محسن باری نے خطاب کرتے ہوئے پیپلز پارٹی آج تک بھٹو کا مشن لے کر آگے بڑھ رہی ہے, اور جس طرح بلاول بھٹو زرداری پاکستان کی کامیاب خارجہ پالیسی کے ذریعے ملک کو بہتر راستے پر لے کر جا رہے ہیں, اس سے امید ہے کہ آئندہ پیپلز پارٹی سندھ کے ساتھ ساتھ دیگر صوبوں اور وفاق میں بھی حکومت بنا پائے گی. اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے تقریب کے شرکاء نے کچھ یوں اظہار خیال کیا. اگر تو عدم اعتماد لے کر آئے تو یہ گارنٹی ہے کہ کامیاب ہو جائے گی. اس پارٹی نے بہت کام کیا کشمیر میں. کشمیر کے لوگ بڑا پیپلز پارٹی کو پسند کرتے ہیں. وہاں کی جو پیپلز پارٹی کی کشمیری قیادت ہے انہوں نے ماشاءاللہ بہت محنت کی ہے. بڑے پر امید ہے کہ پاکستان میں پیپلز پارٹی انشاءاللہ جو ہمارے رویے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے رویے ہیں, جو میرے خیال میں جو گالی گلوچ کلچر عوام نے دیکھ لیا نا, تو انشاءاللہ لوگ پیپلز پارٹی کی طرف آئیں گے. پیپلز پارٹی کی بنیاد جو 55 سال پہلے کشمیر ایشو پہ رکھی گئی تھی اور پاکستان کو مضبوط کرنے کے لیے اور پاکستانی عوام کی جدوجہد کے لیے اور ان کے حقوق کے لیے رکھی گئی تھی, پاکستان پیپلز پارٹی آج بھی ان اصولوں پر قائم ہے اور قائم رہتے ہوئے ان کے لیے حقوق کے لیے جنگ لڑ رہی ہے اور کشمیر کی آزادی کے لیے بھی جنگ لڑ رہی ہے. پیپلز پارٹی اور پاکستان لازم و ملزوم ہے. جہاں اگر پیپلز پارٹی نہیں ہے تو پاکستان نہیں ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی کا جو کردار ہے پاکستان کی ڈیولپمنٹ میں وہ بہت ہی اہم ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں نے یہاں جو ہے وہ یوم تاسیس منایا اور انشاءاللہ تعالی ہم پارٹی کے ساتھ کمیٹڈ تھے, کمیٹڈ ہیں اور کمیٹڈ رہیں. آنے والے دو پیپلز پارٹی کا ہوگا اور بلاول بھٹو زرداری
हमें पूरा यकीन है कि वो न सिर्फ पार्टी को लीड करेंगे बल्कि पूरे पाकिस्तान को लीड करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिद मुसलसल का नाम है और आज की नौजवान नस्ल जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वेट कर रही है, नौजवान की आदत आगे बढ़ रही है। आने वाला वक्त बताएगा कि वो सारे तमाम भाई दोस्त दोबारा पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करेंगे, पीपल्स पार्टी का हाथ बनेंगे और इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट हमारी बनेगी। पाकिस्तान के अंदर जब भी इंडिपेंडेंट इलेक्शन हुए, आजाद इलेक्शन हुए, जब किसी का ऊपर हाथ नहीं हुआ तो हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन जीता। जरदारी सब जब घर से बाहर निकलते हैं तो जो अपोजिशन है उनको खतरात लाक हो जाते हैं। तकरीब में 55वें यौम तासीस का केक भी काटा गया। तकरीब में जाहिदा नूरी, शिराजा खान, मोना, तनवीर, अमजद तारड़ समेत बड़ी तादाद में पार्टी कारकुनों ने शिरकत की। आखिर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के सदर चौधरी यासीन के वालिद मोहतरम के लिए दुआ भी की गई। गुलाम हुसैन अवान, ब्यूरो चीफ 92 न्यूज़, यूके। पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी ने लंदन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मोहसिन दावड़ पीपल्स पार्टी के इत्तेहादी और उनके खदशात जायज़ हैं। पार्लिमानी स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन को बाहर जाने की इजाज़त होनी चाहिए। उनका कहना था कि कमर जावेद बाजवा की आखिरी तकरीर में पाकिस्तान की तारीख गलत बयान की गई, जिससे वो मुत्तफिक नहीं है। परवेज़ इलाही दोबारा पीपल्स पार्टी के इत्तेहादी बन सकते हैं। फैसल करीम कुंडी ने मज़ीद क्या कहा, आइए आपको दिखाते हैं। इमरान खान साहब अगर बहुत ही संजीदा इलेक्शन कराने में, पहली बात तो ये कि उनको फिर तमाम असम्बलियों से इस्तीफ़ा देना चाहिए। तो फिर वो जो है वो गिलगित बल्तिस्तान में क्यों खामोश बैठे हैं, फिर वो कश्मीर में क्यों खामोश बैठे हैं, फिर पूरे पाकिस्तान में कहें कि ये इलेक्शन होने चाहिए और इसमें जो है जाना चाहिए। लेकिन मेरे अपने ख्याल में कि वो ऐसा नहीं करेंगे। उसके बाद अगर सिचुएशन आती भी है तो हुकूमत और उसकी इत्तेहादी जमातों ने फैसला करना है कि वो क्या करने जा रहे हैं। और गालिबन अगर हुआ दो असम्बलियों का इलेक्शन होना हुआ तो हमसे लोग कहते हैं कैसे होगा। पाकिस्तान में तारीख़ में पहली दफ़ा हुआ कि अदम एतमाद की तहरीक भी कामयाब हुई। तो पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा शायद अगर इत्तेहादी जमातों ने समझा और इलेक्शन कमीशन की तैयारी हुई तो अगर 2 सूबों में इलेक्शन भी कराना पड़े तो वो भी हो सकते हैं। हम कोशिश कर रहे हैं, हमारी उसके ऊपर होमवर्क शुरू है, कम एतमाद की तहरीक भी लेके आ सकते हैं पंजाब में भी। और खैबर पख्तूनख्वा में हम राब्ते में हैं, लेकिन एक थोड़ा डिफ़िकल्ट टास्क है कि उसके ऊपर क्या। इस तरह तो उनके सदर भी बैठे हुए हैं अवान सदर में कि जो कह रहे थे कि शायद वो ये नहीं करेंगे वो नहीं करेंगे। हम हमेशा कहते थे कि जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। और आप जमहूरी देखें, जिस इसहाक डार साहब को बुरा भला हमारे PTI के दोस्त कहते थे, उसी इसहाक डार को जो है आरिफ अलवी साहब ने होस्ट किया प्रेसिडेंसी में और उसकी आवभगत भी की, उनकी खिदमत भी की और बड़े एहसन तरीके से उनसे मुलाकातें भी की। मिनिस्ट्री को मैं डील कर रहा हूँ, हमारी मिनिस्ट्री ने को हुकूमत ने टारगेट दिया कि जितने भी इलाकों में फ्लड आया है वहाँ पर बेनिफिशियरी सपोर्ट प्रोग्राम की जो बेनिफिशरी हैं उनको हमने सपोर्ट करना है। और हमें 70 अरब रुपये जो है बनते थे 2.8 मिलियन ख़ानदानों, 27-28 लाख ख़ानदान थे जिनको 25,000 रुपये जो है वो देने थे। और हमने 1 महीने के अंदर 1.5 महीने के अंदर हमारी टीम ने, बेनिफिशियरी सपोर्ट प्रोग्राम की टीम ने जो है वो जो मुस्तहिकीन है वहाँ के उनको डिलीवर किया। उसके साथ साथ हमने एक न्यूट्रिशन प्रोग्राम भी शुरू किया जो कि हामला ख़वातीन और 2 साल तक के जो बच्चे हैं उनको भी सपोर्ट, न्यूट्रिशन सपोर्ट में हमने उनको हेल्प किया। अभी जो है हम दोबारा एक डायनामिक सर्वे की तरफ जा रहे हैं कि जो है यहाँ पर दोबारा जो है फ्लड के बाद एक डायनामिक जो है वो सर्वे हो, ताकि जो लोग रह गए हैं उससे अपना सर्वे से जिनका नाम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बेनिफिशरीज में नहीं आया वो दोबारा सर्वे हो सकती है। बरतानिया में माहिर इमिग्रेशन क़वानीन अख्तर अली गोंदल का कहना है कि जब तक हुकूमत की जानिब से गैर कानूनी तारिकीन वतन के लिए एमनेस्टी स्कीम का ऐलान नहीं किया जाता उस वक्त तक ये मामला हल नहीं होगा। लाखों गैर कानूनी अफराद हुकूमत की तरफ से इस स्कीम का इंतजार कर रहे हैं। अख्तर अली गोंदल ने मजीद क्या कहा, आप भी देखिए। जी, जो इस मुल्क में इलीगल इमिग्रेंट्स रह रहे हैं उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है। इस पे अब 2 रिसर्च है। एक रिसर्च ये कहती है कि 5 लाख से 7 लाख के करीब इलीगली इस मुल्क में लोग रह रहे हैं, और जो दूसरी रिसर्च है वो ये कहती है कि 8 लाख से लेके कोई 1.2 मिलियन तक लोग इलीगली इस मुल्क में रह रहे हैं। कोई एग्जैक्ट फिगर सामने नहीं है। बहरहाल लेट्स अज्यूम कि ओवर 1 मिलियन लोग इलीगली इस मुल्क में रह रहे हैं, तो ये एक बहुत हाई नंबर है। और इस मुल्क में बहुत 10 साल से ज्यादा अरसा हो गया है कि कोई एमनेस्टी अनाउंस नहीं हुई। 2007 में आई थी लास्ट। जी, 2007 में, मार्च 2007 में वो लेगेसी स्कीम आई थी जिसमें काफी सारे लोगों को उसका फायदा हुआ था, लेकिन वो 2012-13 तक खत्म हो गई थी। उसके बाद उसका कोई केस नहीं हुआ।
تو اب جو ہے وہ ایمنسٹی بہت ضروری ہے. بہت زیادہ لوگ اللیگلی رہ رہے ہیں, وہ اللیگلی کام کر رہے ہیں, اللیگلی رہ رہے ہیں. تو یو کے گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کو لیگلائز کرنے کی کوئی پالیسی اناؤنس کریں. جو ایسے لوگ رہ رہے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کوئی اپلیکیشن دیں گے یا کہیں آئیں گے تو ہم ان کے وہ ریڈار میں آ جائیں گے. میرے خیال میں ان لوگوں کو یہ چاہیے کہ وہ کوئی نہ کوئی اپلیکیشن ضرور دیں. دیکھیں یہاں پہ ہیومن رائٹس کی اپلیکیشنز ہو سکتی ہیں, کہ پرائیویٹ لائف کے اندر جو ہے وہ اپلیکیشن ہو سکتی ہے. دیر آر سرٹن کیٹیگریز جن میں وہ اپلیکیشن ضرور دے سکتے ہیں, اور یو کے کی گورنمنٹ کو بتا سکتے ہیں کہ ہم اس ملک میں اتنے سالوں سے رہ رہے ہیں, اور ہم وہ ڈرتے ہیں نا کہیں ہم اپلیکیشن دیں گے تو ہمیں کوئی ٹریک ڈاؤن کر کے بعد پکڑ نہ لے. سر ان کو یہ ڈر نہیں ہونا چاہیے, نہیں ڈرنا چاہیے. اگر کوئی بندہ اپلیکیشن دیتا ہے تو وہ تو یہ اٹیمپٹ کر رہا ہے اپنے آپ کو, اپنے اسٹیٹس کو ریگولرائز کرنے کی. ان کو ایسے پکڑ کے کوئی نہیں باہر بھیجے گا. اگر وہ اپلیکیشن نہیں دیتے ہیں تو کہیں چیک ہو جاتے ہیں, اور گورنمنٹ کوئی پولیس یا کوئی امیگریشن اتھارٹی ان کو فائنڈ آؤٹ کر لیتی ہے, تو پھر تو زیادہ ان کے لیے ڈینجرس ہوگا. جو جب کوئی پالیسی اناؤنس ہوتی ہے تو جو لوگ سسٹم میں ہوتے ہیں ان کو سب سے پہلے فائدہ ہوتا ہے. تو اس لیے ان لوگوں کو چاہیے کہ کوئی نہ کوئی اپلیکیشن ضرور دیں. جو اسٹوڈنٹ اس ملک میں رہ رہے ہیں ان کے لیے گورنمنٹ نے یہ بڑی اچھی ایک وہ کیٹیگری اناؤنس کی ہے گریجویٹ ویزے کی. جو ڈگری کمپلیٹ کرتے ہیں ان کو 2 سال کا گریجویٹ ویزا جی پہلے اس کا نام PSW تھا, اب اس کا نام انہوں نے گریجویٹ ویزا رکھا. وہ 2 سال کا مل جاتا ہے. اب 2 سال کا ان کے پاس پیریڈ ہوتا ہے, تو ان کو چاہیے کہ وہ جہیں بھی اپنے جس فیلڈ میں کام کر رہے ہیں وہاں سے وہ جو اسکلڈ ورکر کی کیٹیگری ہے, ورک پرمٹ ہے, وہ لیں اور اپنے آپ کو اس میں کنورٹ کریں. تو اس پہ جب وہ 5 سال گزاریں گے تو ان کو انڈیفینٹ مل جائے گا, اور پھر 6 سال بعد نیشنلٹی مل سکتی ہے. جو یورپین لوگ ہیں ان کے لیے انہوں نے ایک ڈیٹ رکھی تھی 31 دسمبر 2020. پھر انہوں نے جو یورپین یہاں آنا چاہتے تھے ان کے لیے جون کی 30 جون تک وہ اپلیکیشن دے سکتے تھے. لیکن ان کے لیے ضروری تھا کہ جو لوگ اس ملک میں یورپین 31 دسمبر 2020 دن تک اس ملک میں رہ رہے ہیں وہ اپلیکیشن دے سکتے تھے. اگر جو اس کے بعد ہیں تو انہیں پھر دوسرے لوگوں کی طرح ورک پرمٹ ہی لینا پڑتا ہے. ورک پرمٹ لے کے وہ اس ملک میں آ سکتے ہیں اور رہ سکتے ہیں. اور دوسرے جو یورپین نیشنل اس ملک میں رہ رہے ہیں وہ ابھی بھی اپنے جو ان کے ڈائریکٹ فیملی ممبر ہیں ان کو بلا سکتے ہیں. مثلا اگر کوئی یورپین ہے وہ اپنے اسپاؤس کو بلانا چاہتا ہے تو چاہے وہ پاکستان سے بلا سکتے ہیں, چاہے وہ پاکستان میں ہو, لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ یورپین بندہ اس ملک میں 31 دسمبر 2020 سے پہلے رہ رہا ہو, پلس اس کا جو اپنی وائف سے ریلیشن شپ ہے, یعنی جو اس کی شادی ہے وہ 31 دسمبر 2020 سے پہلے کی ایگزسٹ کرتی ہو. تو پھر وہ انڈر جو EUS سیٹلمنٹ اسکیم ہے اس میں اپنی وائف کو بلا سکتا ہے, اپنے بچوں کو بلا سکتا ہے, اپنے جو اس کے گرینڈ پیرنٹس ہیں ان کو بلا سکتا ہے, اپنے پیرنٹس کو بلا سکتا ہے. تو یعنی جو ڈائریکٹ فیملی ممبر ہیں ان کو وہ ابھی بھی بلا سکتے ہیں. برطانیہ کے پاکستانی نژاد سابق وزیر صحت ساجد جاوید کا پارلیمنٹ کی رکنیت سے مستعفی ہونے کا اعلان. آئندہ ہم انتخابات میں حصہ بھی نہیں لیں گے. ساجد جاوید نے مستعفی ہونے کا اعلان اپنے ٹویٹ میں کیا. ان کا کہنا تھا کہ بروم گروو کے علاقے سے منتخب ہو کر پارلیمنٹ کے رکن کے طور پر کام کرنا بڑے اعزاز کی بات ہے. وہ اپنے یقین اور حکومت کی حمایت کا سلسلہ جاری رکھیں گے. پاکستانی نژاد ساجد جاوید 2018 اور 2019 کے درمیان برطانیہ کے وزیر داخلہ رہے. وزیر خزانہ کے طور پر بھی ذمہ داریاں نبھا چکے ہیں. کنزرویٹو پارٹی سے تعلق رکھنے والے ساجد جاوید 2010 سے برطانیہ کے علاقے بروم گروو سے رکن پارلیمنٹ منتخب ہوتے آئے ہیں. وہ 5 دسمبر 1969 کو راسٹیل میں پیدا ہوئے. انہوں نے یونیورسٹی آف ایکسٹر سے اکنامکس اینڈ پولیٹکس کی تعلیم حاصل کی. کیریئر کا آغاز بینکنگ سیکٹر سے کیا. بریگزٹ کے معاملے پر وہ یورپی یونین کے ساتھ رہنے کے حامی تھے. ساجد جاوید 2025 میں ہونے والے عام انتخابات میں بھی حصہ نہیں لیں گے. آج سمندر پار بسنے والے اوورسیز پاکستانی سیلاب سے متاثرہ اپنے مصیبت زدہ بھائیوں کا دکھ نہیں بھولے. مصیبت کی اس گھڑی میں اپنے ہم وطن بھائیوں کی مدد کے لیے بارسلونا میں پاک فیڈریشن کے زیر اہتمام فنڈ ریزنگ ایونٹ کا اعلان کیا گیا, جس میں اخوت فاؤنڈیشن کے بانی ڈاکٹر امجد ثاقب, معروف شاعر خالد مسعود اور ناور فنکار افتخار ٹھاکر خصوصی شرکت کریں گے. تفصیلات دیکھتے ہیں شاہد احمد شاہد کی رپورٹ میں. اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے سیلاب متاثرین کی امداد کا سلسلہ جاری ہے. بارسلونا میں بسنے والی پاکستانی کمیونٹی نے اس حوالے سے خصوصی فنڈ ریزنگ تقریب کا اعلان کیا ہے, جس میں اوورسیز پاکستانی بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے. پاک فیڈریشن کے زیر اہتمام سیلاب زدہ پاکستانی بھائیوں کے لیے یہ فنڈ ریزنگ تقریب 10 دسمبر کو بارسلونا کے مقامی ریسٹورنٹ میں منعقد کی جائے گی, جس کے مہمان خصوصی اخوت فاؤنڈیشن کے بانی و چیئرمین ڈاکٹر امجد ثاقب ہوں گے. جبکہ تقریب میں مشہور مزاحیہ شاعر خالد مسعود اور ٹی وی اور سٹیج کے نامور فنکار
इफ्तिखार ठाकर भी शिरकत करेंगे। तकरीब के इंतजामात का जायजा लेने के लिए पाक फेडरेशन के जिम्मेदारों का मशावरती इजलास हुआ, जिसमें शुरका ने फंड रेजिंग तकरीब के तमाम इंतजामात को हतमी शक्ल दी। इस मौके पर शुरका ने ओवरसीज पाकिस्तानियों से तकरीब में भरपूर शिरकत की अपील की और कहा कि वो मुसीबत ज़दा पाकिस्तानी भाइयों की खैर ख्वाही के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। वतन से मोहब्बत का कर्ज उतारने में सबसे बड़ा नाम डॉक्टर अमजद साकिब, पाकिस्तान का बेटा, जिसने पाकिस्तान के वो गयूर पाकिस्तानी जो मतवसत तबके से तल्लुक़ रखते हैं, हाथ फैलाना नहीं चाहते, उनकी मदद की और उनको पाँव पर खड़ा किया। वो स्पेन आ रहे हैं, स्पेन में पाकिस्तानी फ़राख दिल पाकिस्तानी भरपूर तरीके से उनका इस्तकबाल करेंगे और अपने इस पाकिस्तान के बेटे को मायूस नहीं करेंगे। अखुवत एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है दुनिया में वाहिद, मैं समझता हूँ कि जिन्होंने अरबों रुपया पाकिस्तान में जो मुस्तहक है नौजवानों को कर्ज़ हसना दिया बग़ैर सूद के। मैं समझता हूँ कि ऐसा ईदी के बाद वाहिद बंदा है जो इंसानियत के लिए पाकिस्तान के लिए काम कर रहा है। उनके लिए यहाँ पे स्पेन में डिफरेंट सिटीज़ में जो फंड रेजिंग के प्रोग्राम किए जा रहे हैं, पहला प्रोग्राम बार्सिलोना में हो रहा है, उसके बाद वलेंसिया में है दूसरा, फिर हमारा 13 को है कुर्तबा जाएंगे, फिर गनाता जाएंगे, अलमरा भी उन्होंने विज़िट करना है, फिर मैड्रिड में 5वां प्रोग्राम है। वहाँ से वो जाएंगे, वहाँ से इनके साथ इनके जो हमारे मज़ाहिया फ़नकार हैं, इफ्तिखार ठाकर साहब भी आ रहे हैं और हमारे जो शायर हैं वो भी आ रहे हैं साथ में। तो मैं समझता हूँ कि एक अच्छा जो है ना फंड रेजिंग के लिए यहाँ पे हमारी कम्युनिटी जो है ना बार्सिलोना स्पेन की, वो इनके लिए फंड रेजिंग करेगी। शदीद सर्दी आ रही है और सैलाब ज़दगान ओवरसीज़ की मदद के मुंतज़िर हैं, इसलिए मैं तमाम कम्युनिटी से अपील करता हूँ कि अखुवत फाउंडेशन का 10 तारीख को यहाँ पे प्रोग्राम हो रहा है पाक फेडरेशन के ज़ेर एहतमाम, और जिसमें टैक्सी सेक्टर, क्रिकेट सेक्टर और तमाम कम्युनिटी हिस्सा ले रही है। तमाम कम्युनिटी इसमें हिस्सा ले, फंड रेजिंग करें और ख़वातीन और जितने भी यहाँ पे हमारे कारोबारी हज़रात हैं सब इसमें हिस्सा लें, बढ़ चढ़ कर फंड रेजिंग करें और ताकि सैलाब ज़दगान की मदद की जा सके। पाक फेडरेशन के अहदेदारों का मजीद कहना था कि पाकिस्तानी सैलाब मुतासरीन की इमदाद के लिए ऐसी तकरीबात बार्सिलोना के अलावा वेलेंसिया और मैड्रिड में भी मुनक्कद की जाएंगी। तकरीब के आखिर में पाक बिजनेस काउंसिल के चेयरमैन की जानब से प्रेस क्लब स्पेन के सदर और नुमाइंदा 92 न्यूज़ शाहिद अहमद शाहिद की खिदमात के एतराफ़ में खसूसी शील्ड भी दी गई। सऊदी अरब में पाकिस्तान डॉक्टर्स ग्रुप की जानिब से फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें 200 से ज़ायद माहिर डॉक्टर्स ने खिदमात सर अंजाम दी, जबकि सैकड़ों मरीजों को मुफ्त तबी सहूलियात फराहम की गईं। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में सफारतखाने पाकिस्तान में मुनक़िदा फ्री मेडिकल कैंप में 800 से ज़ायद मुस्तहिक और नादार मरीजों की मुफ्त अद्वियात के अलावा अल्ट्रासाउंड, ECG और दीगर मेडिकल सहूलियात फराहम की गईं। पाकिस्तान के सफ़ीर अमीर खुरम राठौर का कहना था कि सऊदी अरब में मुक़ीम पाकिस्तानी डॉक्टर्स जज्बा खिदमत से सरशार हैं और दयार गैर में अपने हमवतनों की भरपूर खिदमत का फ़रीज़ा अंजाम दे रहे हैं। मैं इस सिलसिले में बहुत शुक्रगुजार हूँ डॉक्टर्स ग्रुप का कि वो बहुत ज़्यादा तावन करते हैं, इनिशिएटिव लेते हैं और उनमें जो जज्बा पाया जाता है पाकिस्तानी कम्युनिटी को सर्व करने का, उस सिलसिले में हम उनके बहुत शुक्रगुजार हैं। और हमारी सफारत खाना पाकिस्तान की यही कोशिश है कि पाकिस्तानी कम्युनिटी को हम जितने भी सहूलियात फराहम कर सकें वो हम हाथुल इम्कान कोशिश करें। मुख्तलिफ़ किस्म की सब स्पेशलिटीज़ के डॉक्टर्स यहाँ मौजूद हैं। 200 से करीब डॉक्टर सारे गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर के मौजूद हैं। 200 से ज़्यादा वॉलंटियर्स हैं। हर तरह की तिब्बी सहूलियात उनको दी जा रही हैं, मुफ्त दवाएँ, मुफ्त ब्लड टेस्ट, फ्लू की वैक्सीनेशन का इंतज़ाम, हेल्थ अवेयरनेस प्रोग्राम, हैंड हाइजीन प्रोग्राम, ये सारे पाकिस्तान डॉक्टर्स ग्रुप की एग्जीक्यूटिव बॉडी ने उसका इनेकाद किया है। पाकिस्तानी डॉक्टर्स ग्रुप के सदर डॉक्टर असद रोमी का कहना था कि साल भर में 2 फ्री मेडिकल कैंप्स का इनेकाद किया जाता है, जिसमें हज़ारों मरीजों को इलाज मौलजी की सहूलियात फराहम की जाती हैं और ये सिलसिला गुज़िश्ता कई सालों से जारी है। मेडिकल कैंप में आने वाले अफराद ने भी सफारत खाने पाकिस्तान और डॉक्टर्स का शुक्रिया अदा किया। अमारात की रियासत दुबई के वली अहद और एग्जीक्यूटिव काउंसिल ऑफ दुबई के चेयरमैन हिज हाईनेस शेख हमदान बिन मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम की ज़ेर सरपरस्ती तकदीर अवार्ड के 5वें एडिशन का इनेकाद। तकरीब में 36 मारूफ कंपनीज और 94 वर्कर्स को उनकी शानदार कारकर्दगी पर अवार्ड से नवाजा गया। दिलकश तकरीब का अहवाल सैयद मुदस्सिर खुशनूद की रिपोर्ट में। दुबई के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में इमारात की तरक्की में किरदार अदा करने वाली कंपनियों और उनमें काम करने वाले वर्कर्स की हौसला अफजाई के लिए तकदीर अवार्ड की तकरीब सजाई गई। तकदीर अवार्ड दुबई के वली अहद और एग्जीक्यूटिव काउंसिल ऑफ दुबई के चेयरमैन हिज हाइनेस शेख हमदान बिन मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम की जेर सरपरस्ती इमारात की कंपनियों और मुलाजमीन की खिदमात को तस्लीम करने और इनामात देने के लिए कायम किया गया है। तकरीब में सेक्रेटरी जनरल ऑफ एग्जीक्यूटिव काउंसिल ऑफ दुबई हिज एक्सीलेंसी अब्दुल्ला अल बास्ती, डायरेक्टर जनरल ऑफ फॉरेन अफेयर्स हिज एक्सीलेंसी
لیفٹیننٹ جنرل محمد احمد المری, ڈائریکٹر جنرل آف دبئی گورنمنٹ ہیومن ریسورس ڈپارٹمنٹ ہز ایکسیلنسی عبداللہ علی بن زید الفلاسی, ہز ایکسیلنسی عبداللہ لشکری محمد, جنرل سیکرٹری پرماننٹ کمیونٹی آف لیبر افیئر سمیت عرب سماجی اور سیاسی شخصیات اور پاکستانی اور بھارتی اور دیگر نیشنلٹیز کی بزنس کمیونٹی کی بڑی تعداد نے شرکت کی. وزیر برائے ہیومن ریسورس ہز ایکسیلنسی ڈاکٹر عبد الرحمان الاوار اور تقدیر ایوارڈ کے چیئرمین ہز ایکسیلنسی عبید محیر بن سرور بھی کمپنیوں اور ورکرز کی حوصلہ افزائی کے لیے تقریب میں موجود تھے, جنہوں نے خوش قسمت افراد کو ایوارڈ سے نوازا. گیسٹ آف آنر ہز ایکسیلنسی ڈاکٹر عبد الرحمان الاوار کا اس موقع پر کہنا تھا کہ تقدیر ایوارڈ لیبر قوانین کے حوالے سے امارات میں کام کرنے والی کمپنیوں میں آگاہی پیدا کرنے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے. ان کی وزارت ورکرز اور کمپنیوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ہر وقت موجود ہے. ایوارڈ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے تقدیر ایوارڈ کے چیئرمین ہز ایکسیلنسی میجر جنرل عبید محیر بن سرور کا کہنا تھا کہ وہ ہز ہائنس شیخ حمدان بن محمد بن راشد المکتوم کے شکر گزار ہیں, جنہوں نے امارات کی ترقی اور یہاں کام کرنے والے ورکرز کی حوصلہ افزائی کے لیے اس اقدام کی سرپرستی کی. تقدیر ایوارڈ حاصل کرنے والے ایس جی گروپ کی آنر ہز ایکسیلنسی فاطمہ لطفی احمد محمود, ایسٹر گروپ کے فاؤنڈر ڈاکٹر آزاد موپن سمیت دیگر کمپنیوں کے مالکان شامل تھے. اس موقع پر شرکا کا 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ تقدیر ایوارڈ امارات میں کام کرنے والے مزدوروں کی فلاح کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے, جس کی وجہ سے امارات میں موجود کمپنیوں کو مزید دل لگا کر محنت کرنے کی تحریک پیدا ہوتی ہے. نحن سعيدين جدا اليوم بوجودنا ومشاركتنا في هذا الحدث العالمي جائزة التقدير برعاية الشيخ حمدان بن محمد بن راشد المكتوم الله يحفظه. وطبعا وايضا نحن ان شاء الله يعني بنكون سعيدين ان نشارك في السنوات الجايه ان شاء الله. جائزة التقدير برعاية الشيخ سمو الشيخ حمدان بن محمد بن راشد, وهذا شرف لنا ان احنا نكون موجودين ومساهمين في الحدث العظيم هذا, ونتمنى ان شاء الله دائما من توفيق الى توفيق ودائما الى الامام. And this is one country which has done extremely well and which is an example for the whole world. Yes, money is there, oil wealth is there, and they are also technologically improving. But more importantly, it is the human side which I really appreciate. They are a role model for any country to be. And if you look at Dubai especially, what you see is that Dubai, even without a lot of oil, it has produced a magic in the desert. I'm very happy, very honored to accept this award, and really it's a testament to the company and our commitment to our team, which has really helped build the foundation for our company, and we couldn't have done it without them. لإمارة دبي لجهوده سيادة اللواء عبيد المهير على دعمهم الدائم للتميز في دبي, وده بيدينا دفعة للأمام دايما ان احنا نكون زي ما عودنا الشيخ محمد بن راشد ان احنا نكون نمبر 1. شكرا. And we thank you very much for the Taqdeer Award, the government of Dubai, His Excellencies and His Highnesses, which made us to be so proud to be in this part of the world, which is our second home in the world. The award mila है और just because of my bosses, they gave me opportunity and I'm very happy. And inshallah we'll look future for the more stars. تقدیر ایوارڈ کے 5ویں ایڈیشن میں 8 کمپنیوں کو 5 سٹار ایوارڈ دیے گئے, جبکہ 60 کمپنیوں کو کارکردگی کی بنیاد پر 4 سٹارز دیے گئے. اس موقع پر 1,60,000 بلیو کالر ورکرز کو بھی اس ایوارڈ کی وساطت سے بونس سمیت دیگر سہولیات سے نوازا گیا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید مدثر خوشنود, دبئی, متحدہ عرب امارات.